कारब। मेरे अजीज़ो कारब, मैं वसीम हैदर, पाकिस्तान के प्यारे शहर सिटी ऑफ लव लाहौर से, और मेरे साथ है मोहम्मद आमिर। अस्सलामुअलैकुम मेरे अजीज़ो कारब, मैं वसीम हैदर, पाकिस्तान के सिटी ऑफ लव लाहौर से गाज़ी इल्मुद्दीन शहीद के मज़ार पर मौजूद हूँ। और अब हम अंदर जाएंगे, मज़ार की ज़ियारत करवाएंगे आपको, और हमारे साथ रहना आप लोगों ने। और गाज़ी इल्मुद्दीन शहीद आशिक़ रसूल हैं, और आइए हमारे साथ। तो हमने फूल ली है गाज़ी इल्मुद्दीन शहीद की मज़ार पे डालने के लिए। ये देखें दोस्त सामने फूल ले रहे हैं, ये फूल लेके आ रहे हैं। हम गाज़ी इल्मुद्दीन शहीद के मज़ार पे जा रहे हैं, और साथ मेरे आमिर भाई हैं। फूल नहीं है, वहाँ पे फूल शावर करेंगे। जैसा कि आप लोगों को पता है, गाज़ी इल्मुद्दीन शहीद जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताख को जहन्नम में वसूल करवाया, तो हमें भी चाहिए कि हम अपने नबी की शान में कभी भी गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं करेंगे। जी बेशक वो माशाल्लाह, कोई भी कंट्री हो, किसी भी कंट्री का कोई भी शख्स हो, हम कभी भी बर्दाश्त नहीं करेंगे। ख़त्म नबूवत जिंदाबाद। जी तो नाज़रीन, ये हम आपको दिखाते हैं साथ साथ। ये देखें हर तरफ कब्रें। यहाँ पे चबुर्जी चौक से हम लोग इधर आए हैं अंदर को, तो यहाँ पे तकरीबन हमने देखा है कि हर तरफ कब्रें हैं। तो यहाँ पे देखें, ये मज़ार है एक हज़रत सैयद यकूब अली, और उसके बाद सामने जो मज़ार है वो है गाज़ी इल्मुद्दीन शहीद का आशिक़ रसूल। ये देखें सामने लगा हुआ है। यहाँ पे हम लोगों ने मज़ार पे जाना है। ये देखें, चलो अब मैं अंदर जाता हूँ। दोस्तों, हम गाज़ी इल्मुद्दीन शहीद के मज़ार पर आ गए हैं, और आपको बताएंगे कि गाज़ी इल्मुद्दीन शहीद कौन थे, और कैसे उन्होंने अपना बचपन गुजारा, और कैसे उनके दिल में हुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुई, और किस तरह वो ये मुकाम हासिल करने में कामयाब हुए। तो दोस्तों, गाज़ी इल्मुद्दीन शहीद हमारी तरह एक आम इंसान थे, जिन्होंने एक गरीब घर में और एक मज़दूर बाप के घर में परवरिश पाई। लकड़ी का काम करने वाले एक मज़दूर के घर में पैदाइश हुई, और बचपन से ही इनको बड़ा शौक़ था, और दिल में इश्क थी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। और जब भी जहाँ भी जाते थे, अगर कोई फ़कीर मिलता था रास्ते में, अगर कोई फ़कीर, कोई ऐसा बंदा राहगीर जो
ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر کرتا ہو، نعت سناتا ہو اور محبت سے ہمارے نبی کی باتیں کرتا ہو، اور اگر ماں نے گھر سے کوئی پیسے دے کے دودھ لینے بھیجا ہو تو وہ پیسے دودھ لے کر نہیں آتے تھے، بلکہ وہ پیسے ان مفلس کو، اس نعت سنانے والے کو جو ان کو نبی کی باتیں سناتا تھا، ان کو دے کے گھر واپس آ جایا کرتے تھے، اور ماں کو کہتے تھے کہ ماں مجھے اس نے نبی کی باتیں سنائی اور میں نے اس کو پیسے دے دیے، میں دودھ لے کر نہیں آیا۔ تو ان کی ماں بھی دیکھیں اس قدر حساس اور اس قدر حب رسول رکھنے والی تھی کہ وہ اس کو شاباش دیا کرتی تھی۔ دوستو، ایک بزرگ مسجد میں بیٹھ کر رو رہے تھے تو غازی علم الدین شہید نے ان سے پوچھا کہ بابا جی خیر ہے، آپ رو کیوں رہے ہیں؟ تو بابا جی نے بتایا کہ میں بوڑھا ہوں، تو ایک ہندو نے ہمارے نبی کی شان میں گستاخی کر دی ہے، اگر میں جوان ہوتا تو اس کو نہ چھوڑتا۔ تو غازی علم الدین شہید کو جب پتہ چلا تو وہ گھر گیا۔ دوستو، گھر جا کر پیسے لیے تو باہر نکلنے لگے تو ماں نے کہا کہ بیٹا کہاں جا رہے ہو؟ تو بیٹے نے کہا کہ میں بہت بڑا کام کرنے جا رہا ہوں۔ تو ماں نے کہا کہ کچھ کر لیا کرو۔ تو غازی علم الدین شہید نے کہا کہ آج میں کچھ ایسا کروں گا کہ دنیا مجھے جاننے لگے گی۔ تو اس کے بعد گھر سے باہر نکلے، جا کے خنجر لیا، خنجر لے کے اس گستاخ رسول کو خنجروں سے وار کر کے ختم کر دیا، جہنم میں وصل کر دیا۔ تو اس کے بعد خود جا کے تھانے میں پولیس اسٹیشن میں جا کر اپنی گرفتاری دے دی۔ تو گرفتاری دینے کے بعد جب اس کو جیل میں رکھا گیا تو ایک جو جیلر ہوتا تھا وہاں پہ، جو نگرانی پہ ہوتا تھا، وہ دیکھ رہا تھا کہ کمرے میں اتنی زیادہ سفید روشنی آئی ہے اور غازی علم الدین شہید وہاں سے غائب ہو گئے ہیں۔ تو یہ دیکھتے دیکھتے جیل کی نگرانی کرنے والا بے ہوش ہو گیا۔ تو جب ان کو ہوش آئی تو صبح کا وقت تھا، ہوش آنے کے فوری بعد وہ بڑا پریشان تھا کہ غازی علم الدین شہید نہیں ہے، تو لوگ سمجھیں گے کہ یہ خود فرار کیا گیا ہے اس کو۔ تو جب ہوش آنے کے بعد دیکھا تو غازی علم الدین سامنے بیٹھے تھے اور چہرے پر مسکراہٹ تھی اور آنکھوں میں روشنی تھی۔ تو اس نگران نے پوچھا کہ غازی خیر ہے، آج بڑا خوش لگ رہا ہے؟ تو وہ کہنے لگا کہ آج میں اس لیے خوش ہوں کہ آج میری حسرت پوری ہو گئی ہے۔ تو اس نگران نے کہا کہ علم الدین تجھے خدا کا واسطہ ہے، تجھے تیرے رسول کا واسطہ ہے، مجھے بتا کہ ماجرا کیا ہے۔ تو علم الدین نے کہا کہ تو اتنا بڑا واسطہ مجھے ڈال رہا ہے تو لے میں بتاتا ہوں، لیکن کسی کو بتانا نہیں۔ تو اس نگران نے کہا ٹھیک ہے، میں کسی کو نہیں بتاؤں گا۔ تو غازی علم الدین شہید نے فرمایا کہ جب تو مجھے دیکھ رہا تھا روشنی یہاں پہ آ رہی تھی تو مولا علی علیہ السلام آئے تھے، انہوں نے کہا تھا کہ اٹھ، تجھے نبی پاک یاد کر رہے ہیں۔ تو میں نبی پاک کے پاس گیا تھا، تو وہاں پہ جب گیا تو نبی پاک نے میرے پیشانی پہ بوسہ دیا اور کہا کہ شاباش۔ تو یہ ماجرا تھا۔ تو نبی پاک نے فرمایا کہ بتا تو زندگی وہاں پہ جینا چاہتا ہے کہ یہاں پہ ہمارے پاس آنا چاہتا ہے؟ تو نگران نے کہا پھر تو نے کیا کہا؟ علم الدین نے کہا کہ پہلے ہم نام پر جان وارا کرتے تھے، لیکن آج تو میں ان کی زیارت کر کے آ گیا ہوں، اب تو میری دنیا میں رہنے کی حسرت ہی ختم ہو گئی ہے۔ دوستو، غازی علم الدین شہید کے ساتھ اور بھی واقعات منسوب کیے جاتے ہیں، جیسے کہ نامور شخصیات ان کو ملنے کو ترستی تھی، جیسے ڈاکٹر علامہ محمد اقبال اور قائد اعظم محمد علی جناح، ان کے بھی واقعات ہیں۔ جیسے علامہ محمد اقبال ان کے جنازے کے بعد رویا کرتے تھے کہ دوستو بیلچے سے ان کی قبر پر مٹی نہ ڈالو، میں اپنے ہاتھوں سے ان کے اوپر مٹی ڈالوں گا، یہ عاشق رسول ہیں، جو کام ہم نہیں کر سکے تو یہ کر گیا۔ علم الدین شہید کی قبر پہ ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کہا کرتے تھے کہ تو بازی لے گیا ہے اور ہم پیچھے رہ گئے ہیں۔ اور قائد اعظم محمد علی جناح ان کے پاس آئے جیل میں ملنے کے لیے، غازی علم الدین شہید کو جیل میں ملنے کے لیے آئے اور کہا کہ غازی علم الدین ایک بار تو کہہ دے کہ میں نے یہ کام نہیں کیا تو میں تجھے رہا کروا دوں گا۔ تو غازی علم الدین شہید نے کہا کہ ایک ہی کام زندگی میں اچھا کیا ہے،
अगर उससे भी मुकर जाऊँ तो पीछे क्या रह जाएगा। गाजी इल्मुद्दीन शहीद का मज़ार जहाँ पे मैंने वीडियो बनाई और आपको दिखाया आगे लोग, और आपने इसकी हिस्ट्री के बारे में जाना और सब कुछ मैंने आपको बताया। ये ज़ायरीन आ रहे हैं जो गाजी इल्मुद्दीन शहीद से मोहब्बत करते हैं और इसलिए यहाँ पे आके दुआए खैर कर रहे हैं और उनके लिए दुआ कर रहे हैं, क्योंकि ये वो शहीद हैं जिन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताख को मारा था। और इनकी मज़ार पे लोग आते हैं, हाज़िरी देते हैं और बहुत मोहब्बत करते हैं इनसे। अब मुझे तो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हो गई है, तो अब तो मैं दुनिया में रहना ही नहीं चाहता। मेरी हसरत ही ख़त्म हो गई है कि मैं दुनिया में रहूं। यहाँ पे आए हैं हम और यहाँ पे हम वज़ू करने लगे हैं। वज़ू करके नमाज़ पढ़ेंगे और नमाज़ पढ़ने के बाद यहाँ से हम निकल जाएंगे। तो अब हम नमाज़ पढ़ने लगे हैं, उतनी देर के लिए हमें इजाज़त दीजिए। दोस्तों, ये था गाजी इल्मुद्दीन शहीद का मज़ार और आपने हिस्ट्री के बारे में जाना और आपको बताया गया कि गाजी इल्मुद्दीन शहीद कौन थे और कैसे उन्होंने ये मुकाम हासिल किया, कौन नामवर शख्सियत उनसे मिलने आया करती थी। और मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें, क्योंकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो इससे भी इंटरेस्टिंग होगी, पाकिस्तान की तरीक़ी होगी और इस तरह के मज़ारात जो पाकिस्तान के शेर बहादुर हैं जिन्होंने अपना नाम इस तरह बनाया, इस्लाम के लिए ज़िंदगी वक़फ़ की, अपने मुल्क के लिए ज़िंदगी वक़फ़ की, सारी वीडियो आपको इस तरह की मिलेंगी। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो आप तक पहुंच सके। बहुत शुक्रिया आपका। अल्लाह हाफ़िज़।